बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान की जानिब से कैदियों की रिहाई का सिलसिला शुरू हो चुका है, लेकिन दोनों जानिब से एतमाद साजी की फ़िज़ा बहाल नहीं हो रही। अमरीका और अफ़गान तालिबान के दरमियान तय मुआहदे पर अमल दरामद कैदियों की रिहाई से शुरू होना था और ये अमल 10 मार्च से शुरू हो जाना था। मुआहदे के तहत अफ़गान हुकूमत को 5000 और अफ़गान तालिबान को 1000 ऐसे अफराद को रिहा करना था जिनकी फहरिस्त उन्हें फराहम की गई थी। इस अमल में ताख़ीर और फिर दोनों जानिब से अदम एतमाद की वजह से इसमें ताअत्तुल आया है। कतर में अफ़गान तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने कहा है कि गुज़श्ता रोज़ उन्होंने मज़ीद 20 अफ़गान फ़ौजियों और पुलिस एहलकारों को रिहा कर दिया है। ये रिहाई सुबह लग़मान के दारुल हुकूमत मेहतरलाम में अमल में लाई गई है। उनका कहना था कि रिहाई पाने वाले अफराद को कपड़े और 5000 अफ़गानी रुपये भी वापसी के जेब खर्च के तौर पर दिए गए हैं। अफ़गान तालिबान इससे पहले भी 20 अफ़गान शहरियों को रिहा कर चुके हैं और अब तक कुल 40 अफ़गान शहरियों को रिहा किया जा चुका है। लेकिन क्या ये वही अफ़गान हैं जिनकी रिहाई या बाज़याबी अफ़गान हुकूमत चाहती है? अफ़गान हुकूमत की जानिब से फराहम करदा फहरिस्त में क्या नाम है ये तो मालूम नहीं हो सका, लेकिन अफ़गान तालिबान कहते हैं ये वही अफ़गान फ़ौजी और अफ़गान पुलिस एहलकार हैं जो तालिबान के खिलाफ जंग में शामिल थे। नाज़रीन इकराम, इसके बरक्स अफ़गान हुकूमत का कहना है कि ये वो आम शहरी हैं जिन्हें तालिबान ने गिरफ्तार कर लिया था। सुहेल शाहीन ने BBC को बताया कि ये अमल इसी तरह जारी रहेगा और वक्त पर मज़ीद कैदी भी रिहा किए जाएंगे। अफ़गान हुकूमत भी अब तक 350 से ज़ायद कैदियों को रिहा कर चुकी है और ये अमल लगभग एक हफ्ता पहले शुरू किया गया था, लेकिन गुज़श्ता चंद रोज़ में अफ़गान हुकूमत की जानिब से मज़ीद कैदियों को फिर रिहा नहीं किया गया। नाज़रीन इकराम, ऐसे में सवाल पैदा होता है कि जब दोनों जानिब से कैदियों की रिहाई का अमल शुरू किया गया है तो फिर इख्तलाफ की ये बातें कहाँ से शुरू हो गई हैं? इस बारे में अफ़गान तालिबान के तर्जमान सुहेल शाहीन ने चंद रोज़ पहले बताया था कि उन्होंने काबुल इंतज़ामिया को ऐसे 15 कैदियों की एक फहरिस्त दी थी जो उन जेलों में रहे हैं और वो उन अफ़गान तालिबान की निशानदही कर सकते हैं जिनकी रिहाई उन्हें मतलूब है। अफ़गान हुकूमत ने उन 15 कैदियों के बारे में कहा था कि ये वो तालिबान कमांडर हैं जो तशद्दुद की बड़ी कार्रवाइयों में मुलविस रहे हैं। तालिबान कहते हैं कि ऐसा नहीं है और ये 15 अफराद आम शहरी हैं। सुहेल शाहीन ने कहा कि वो उन अफराद की रिहाई नहीं बल्कि चाहते हैं कि वो काबुल इंतज़ामिया और तालिबान की तकनीकी टीम के साथ वहाँ मिलकर काम करें ताकि मुख्तलिफ जेलों में कैद उन अफराद की निशानदही हो सके और रिहाई अमल में लाई जाए। अफ़गान हुकूमत के इनकार या ताख़ीर की वजह से तालिबान ने अपनी इस तकनीकी टीम को वापस बुला लिया था जो कैदियों की रिहाई के लिए काबुल गई थी। नाज़रीन इकराम, ऐसे में एक और सवाल पैदा होता है कि अमरीका अब क्या कर रहा है? मुआहदे पर अमल दरामद में ताअत्तुल के बाद अमरीकी हुक्काम ने अफ़गानिस्तान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के साथ मुज़ाकरात किए हैं, जबकि अमरीकी हुक्काम ने पाकिस्तान में फ़ौजी हुक्काम से भी बातचीत की है। सुहेल शाहीन ने बताया कि चंद रोज़ पहले अफ़गानिस्तान के लिए अमरीकी सदर के नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद ने कतर में तालिबान के सियासी दफ्तर के सरबराह मुल्ला बिरादर के साथ मुलाकात की थी। उन्होंने बताया कि इसके अलावा अफ़गानिस्तान में अमरीका और इत्तहादी अफवाज के सरबराह जनरल मिलर ने भी मुल्ला बिरादर से मुलाकात की और फिर दोनों रहनुमाओं ने अफ़गान तालिबान के वफद से कतर में बातचीत की है ताकि मुआहदे पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। सुहेल शाहीन ने बताया कि इस पर बातचीत जारी है और वो चाहते हैं कि इस बारे में मुज़ाकरात हों और एक हल तक पहुँच जाएँ। उनका कहना था कि अफ़गान हुकूमत की जानिब से कुछ मुश्किलात पैदा की गई हैं और इन मुज़ाकरात का मकसद उन मुश्किलात को हल करना है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इन मुज़ाकरात का मकसद मुआहदे पर अमल दरामद है और वो चाहते हैं कि अगर मुआहदे पर अमल दरामद होता है तो इसमें पेशरफ्त के साथ एतमाद साजी भी होगी। नाज़रीन इकराम, अमरीका और अफ़गान तालिबान के दरमियान मुआहदे पर अमल दरामद 10 मार्च से शुरू होना था, जिसमें अमरीका ने अपनी अफवाज की वापसी का अमल शुरू करना था, जबकि अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान ने कैदियों की रिहाई पर अमल दरामद करना था। अमरीका ने अपनी अफवाज के इनखिलाफ पर काम शुरू कर दिया था, लेकिन कैदियों की रिहाई पर इस तरह अमल दरामद शुरू नहीं हो सका जिस तरह दोनों फरीकैन चाहते थे।
افغان حکومت کو یہ شکایت رہی ہے کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات اور معاہدے میں افغان حکومت شامل نہیں تھی اور انہیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، اس لیے انہیں نہیں معلوم کہ کس بنیاد پر کیا مذاکرات ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ افغان حکومت ان قیدیوں کی رہائی کے لیے قانونی اور آئینی رکاوٹیں حل کرنے کے لیے بھی پریشان ہے۔ ناظرین کرام، اگرچہ امریکہ نے طالبان سے معاہدے کے مطابق گزشتہ ماہ سے اپنی افواج کا انخلاء شروع کر دیا ہے، تاہم صدر اشرف غنی اور ان کے سیاسی حریف عبداللہ کے درمیان مختلف امور پر اتفاق رائے نہ ہونے کی وجہ سے قیدیوں کے تبادلے سے متعلق مذاکرات سست روی کا شکار ہوئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کابل انتظامیہ کو دھمکی بھی دی کہ جس طرح دوحہ معاہدے میں طے ہوا تھا وہ طالبان کے ساتھ بات چیت کر کے سمجھوتا کریں، ورنہ وہ افغانستان میں موجود تمام امریکی فوج فوراً واپس بلا لیں گے۔ قطر معاہدہ صدر ٹرمپ کے 3 سالہ دور اقتدار کی سب سے بڑی فورن پالیسی کی کامیابی قرار دیا گیا تھا، اس لیے وہ کسی صورت اسے ناکام ہوتا نہیں دیکھ سکتے۔ امریکی وزیر خارجہ نے بھی کابل انتظامیہ پر واضح کیا تھا کہ اگر انہوں نے قطر امن معاہدے پر پوری طرح عمل نہ کیا تو امریکہ نہ صرف پوری فوج افغانستان سے نکال کر اس کی سیکیورٹی ختم کر سکتا ہے، بلکہ ان کو دی جانے والی $1 ارب کی امداد بھی ختم کر دی جائے گی۔ ناظرین کرام، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ افغانستان سے امریکی افواج کا انخلاء اور 9/11 کے بعد سے جاری اس 18 سالہ جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں، لیکن افغان حکام اور کچھ امریکی سیکیورٹی تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ امریکی افواج کا انخلاء افغانستان کو ایک مرتبہ پھر سرد جنگ میں دھکیل سکتا ہے اور ممکنہ طور پر ایک ایسا سیٹ اپ بن سکتا ہے جہاں افغان طالبان ایک مرتبہ پھر حکومت میں آ جائیں۔ سب سے زیادہ خطرناک بات یہ ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے افغانستان کے صدر اشرف غنی اور سابق چیف ایگزیکٹو عبداللہ کے مابین متوازی حکومت کی تشکیل سازی میں عدم اتفاق پر $1 ارب کی امداد میں کمی کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکہ نے مزید دھمکی دی ہے کہ اگر ان میں اتفاق نہ ہوا تو ہر قسم کے تعاون میں کمی کر دی جائے گی۔ امداد میں کٹوتی کا فیصلہ امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو نے کابل کے غیر متوقع دورے کے بعد کیا تھا۔ اس دورے میں انہوں نے اشرف غنی اور عبداللہ سے ملاقاتیں کی تھیں۔ مائک پومپیو کا کہنا تھا کہ امریکہ دونوں افغان قائدین کے رویے سے مایوس ہوا۔ افغانستان بھی طالبان سے سیاسی مذاکرات کا حامی ہے اور پاکستان کی طرح اس کا ماننا ہے کہ طالبان سے بات چیت کی جائے، لیکن افغان حکومت چاہتی ہے کہ طالبان اس کو ایک جائز حکومت تسلیم کریں۔ یہ انتہائی ضروری ہے کہ دونوں فریق ایک دوسرے کو تسلیم کریں کیونکہ اس کے بغیر امن قائم نہیں ہو سکتا۔ ناظرین اکرام، افغان حکومت اور طالبان کی قطر میں ملاقات کی خبریں آئی تھیں، لیکن طالبان نے بیان جاری کیا کہ جب تک امریکی فوج افغانستان میں تعینات ہے وہ کسی مذاکرات کا حصہ نہیں بنیں گے۔ امریکہ بھی طالبان سے سیاسی مذاکرات کے لیے تیار ہے، لیکن 3 شرائط رکھتا ہے کہ طالبان اپنی جارحانہ پالیسی کو ترک کریں، افغانستان کے آئین کو تسلیم کریں اور القاعدہ اور دیگر تنظیموں کے ساتھ اپنے تعلقات ترک کر دیں۔ ناظرین اکرام، بظاہر امریکہ ثالث کا کردار ادا کر کے افغان حکومت اور طالبان کے درمیان دیر پا امن کا خواہش مند ہے۔ طالبان نے اس خواہش کا بھی اظہار کیا تھا کہ وہ امریکہ سے براہ راست مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، لیکن امریکہ نے یہ کہہ کر اس تجویز کو مسترد کر دیا کہ مذاکرات میں افغان حکومت کا شامل ہونا ضروری ہے۔ ناظرین اکرام، سوال یہ ہے کہ اگر سارے فریق مذاکرات کے لیے تیار ہیں تو پھر رکاوٹ کہاں لاحق ہے؟ افغانستان میں امن کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان، افغانستان اور امریکہ امن قائم کرنے کے لیے ایک متفقہ رائے پیدا کریں جس کی بنیاد آئین، جمہوریت اور افغانستان میں بسنے والے مختلف لسانی گروہوں کے درمیان سلامتی اور استحکام ہو۔ تینوں ممالک امن کے خواہش مند ہیں اور طالبان سے مذاکرات اور سیاسی حل چاہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اسی طرح کالعدم تحریک طالبان پاکستان نے ابطال الامت 3 کے نام سے تقریباً 40 منٹ کی ایک دستاویزی فلم جاری کی ہے جس میں افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان معاہدے کو موجودہ دور کے جہادیوں کی بڑی فتح قرار دیا گیا ہے۔ اس ویڈیو کو پاکستانی طالبان کا افغان طالبان کے قریب یا زیر اثر ہونے کا ایک تاثر دینے کی کوشش بھی کہا جا سکتا ہے۔ یہ دستاویزی فلم ایک ایسے موڑ پر شائع کی گئی ہے کہ افغانستان میں طالبان کے ممکنہ اقتدار حاصل کرنے کے پیش نظر اکثر یہ سوال ابھرتا ہے کہ وہاں موجود پاکستان مخالف عسکری گروپوں کا مستقبل کیا ہوگا۔
अगरचे एक तरफ अफगान हुकूमत को उनका हामी करार दिया जाता है तो दूसरी तरफ वो इस इल्ज़ाम को अफगान तालिबान के सर थोपते हैं कि ये अनासिर दरअसल अफगान तालिबान के ज़ेर असर इलाकों में मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, ये वीडियो तहरीक तालिबान के नशरियाती इदारे उमर मीडिया ने कलअदम तंजीम के साबिक सरबराह हकीमुल्लाह मासूद को खराज तहसीन पेश करने के लिए चंद रोज कबल जारी की है। हकीमुल्लाह मासूद अगस्त 2009 में पाकिस्तानी तालिबान के बानी सरबराह बैतुल्लाह मसूद की हलाकत के बाद ग्रुप के दूसरे अमीर बन गए थे, जो कि खुद भी नवंबर 2013 में शुमाली वजीरिस्तान के मरकज मीरान शाह के करीब एक मुबैना अमरीकी ड्रोन हमले में मारे गए थे। हकीमुल्लाह मासूद का ताल्लुक जनूबी वजीरिस्तान के इलाके कोटकी से था और वो शुरू से बैतुल्लाह मासूद के करीबी साथियों में शुमार किए जा सकते थे। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि वीडियो में दावा किया गया है कि 9/11 के बाद अफगानिस्तान में पहला खुदकुश हमला करने वाले बमबार का ताल्लुक पाकिस्तान के इलाके वजीरिस्तान से था।